वालेकुम अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आप सब लोगों को पहली सहरी बहुत बहुत मुबारक हो। हम लोगों ने सहरी कर ली है और अल्हम्दुलिल्लाह अज़ान भी हो चुकी है और नमाज भी अदा करने ही जा रही हूँ मैं इंशाल्लाह। और हम आपको यहाँ पे आए हैं सहरी की मुबारकबाद देने के लिए। रमज़ान की पहली सहरी मुबारक हो। और मियाँ जी भी बैठे हुए हमारे यहाँ पर, बच्चे यहाँ पर सो रहे हैं और टाइम हो रहा है इस वक्त आप देख सकते हैं पौने छः का टाइम हो रहा है। और अल्लाह ताला ये रमज़ान हम लोगों के लिए खैर और आफियत के साथ लेकर आया। और गैस बिल्कुल भी नहीं आई थी, बड़ी मुश्किल से, क्योंकि मैंने सहरी जैसे तैसे बनाई है, आप लोगों को मैं बता नहीं सकती, क्योंकि सहरी के लिए ना गैस बिल्कुल भी नहीं थी, चूल्हा जलाया तो बिल्कुल ठंडा पड़ा हुआ था। और बाज़ार से हमारे मियाँ जी लेकर आए पराठे और अंडा, तो हमने वो खाकर सहरी करी है और चाय बनाई थी। अल्लाह ताला मेरी दोस्त का भला करे, उसने मुझे सिलेंडर दिया तो मैंने उस पर चाय बनाई। एंड फिर इस तरह से हमारी सहरी हुई। तो उसमें मुझे बिल्कुल भी याद नहीं रहा कि कैसे वो बनानी है। और मस्जिद से आपको आवाज़ भी आ रही होगी, यानी तिलावत वगैरह हो रही है मस्जिद में, क्योंकि अब तो ये जो आवाज़ें होती हैं ना, यही एक वो कहते हैं ना रमज़ान की जान होती है। और हम सबके कानों में रस खुल रही होती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो जनाब यहाँ पर हमारी फ़र्स्ट सहरी तो हो चुकी है और आगे क्या करेंगे इंशाल्लाह। कल हसन रज़ा की है रोज़ा कुशाई, इंशाल्लाह अगर ज़िंदगी रही तो हम भी देखेंगे और आप लोगों को भी दिखाएंगे। तो कल होगी हसन रज़ा की रोज़ा कुशाई, आज उनकी इंशाल्लाह नानी अम्मी आएंगी उनको रोज़ सहरी करवाने के लिए। तो कल आपको वो भी दिखाएंगे हम कि हमारे यहाँ क्या क्या होता है सहरी में। और क्योंकि आज हमें पता चल गया कि क्या गैस के मामलात हैं, तो कल हम उसी के हिसाब से अपने तैयारी करेंगे। और अचानक से रात को आप लोगों के सामने जैसे मैंने शेयर किया था कि अचानक से ही ऐलान हो गया था, हम लोग तो सब सोने की तैयारी में थे। तो वो अचानक से ऐलान हुआ तो फिर सब ने जल्दी से अपनी तरावी वगैरह स्टार्ट करी, सब कुछ करा। तो बच्चे यहाँ पर सो रहे हैं, हमारे दोनों बेखबर सो रहे हैं, उनको नहीं पता कि हम अब क्या कर रहे हैं। और यहाँ पर हमारे मियाँ जी और हम लोग अभी सहरी करके बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम, आपको रमज़ान की पहली सहरी मुबारक। और नमाज का टाइम हो रहा है भाई, जल्दी बस ख़त्म करें और नमाज़ पढ़ के और हम लोग भाई जमात खड़ी है, जल्दी बस ख़त्म करें। जनाब हमारे मियाँ तो जा रहे हैं नमाज़ पढ़ने के लिए, मैं भी नमाज़ पढ़ने के लिए खड़ी होती हूँ। मिलते हैं आपसे सुबह इंशाल्लाह कि सुबह क्या करते हैं। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। और आज है तकरीबन दूसरा रोज़ा स्टार्ट हो गया यानी कि, और हमारे हसन रज़ा की सहरी होने वाली है थोड़ी देर में, यानी सहरी होने वाली है नहीं है। और ये हमारी ज़ुनैरा, क्योंकि हसन को रोज़ा रखवाने के लिए आई हैं उनकी नानी और उनकी कज़न है, उनकी बहनें आई हैं। और ये बैठी हुई हैं उसवा साहिबा, और यहाँ पर जो है ज़ुनैरा बैठी हुई है। और हसन भाई जो है वो पेपर की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि उनका पेपर है कल। का पेपर भी है हाँ, अच्छी बात है ना भाई, रोज़ा कुशाई भी कर रहे हैं तो पेपर देकर आएगा अल्हम्दुलिल्लाह, फिर रोज़ा कुशाई होगी। तो जनाब यहाँ पर अब हम शुरू करेंगे आज का दिन आप लोगों के साथ स्टार्ट करेंगे। आजकल यानी आज जो गुजर गया उसके मैं सहरी इसलिए नहीं आप लोगों को दिखा पाई थी, क्योंकि आज बिल्कुल गैस बहुत टेंशन में मैंने बनाया था। सहरी का जो वक्त है बहुत ही मुश्किल में गुजरा था, इसलिए नहीं बना पाया था। और आज पूरे दिन मैंने बहुत सारा काम किया है, सेटिंग इधर से उधर। आपको मालूम है जब कोई तकरीब या कुछ होता है तो बहुत ज़्यादा। और मियाँ जी फ़ोन पे बात कर रहे हैं, जिसकी आवाज़ आप लोगों को आ रही होगी। तो यहाँ पर से आज का हमारा दिन शुरू होता है, यानी दूसरा रमज़ान शुरू होता है, दूसरा रोज़ा। तो आप हमारे साथ रहिएगा। अभी हम लोग चाय पी के फारिग हुए हैं। आप लोगों ने अफ्तारी कर ली? अफ्तारी कर ली बेटा, अफ्तारी कर ली। और मैंने आप लोगों को ज़ुनैरा की भी बर्थडे वो रोज़ा कुशाई दिखाई थी, है ना। पिछले साल ज़ुनैरा की रोज़ा कुशाई हुई थी, आप लोगों के साथ मैंने शेयर भी करी थी पूरी रोज़ा कुशाई। और यही उसका की भी पिछले साल ही हुई थी ना, है ना उसका पिछले साल हुई थी। तो हमारी ये आज की हमारी जो तकरीब है हमारी ये स्टार्ट हो रही है, अज़ान हो रही है। तो थोड़ी देर में मिलते हैं, ईशा की अज़ान होने वाली है।
ہو رہی ہے یعنی کہ نا. اگر صاف ہوئی بھی انہوں نے تو عشاء کے اذان کے بعد ملتے ہیں کیونکہ اس کے بعد پھر آواز نہیں آتی ہے. لگ رہی ہے 15 منٹ باقی ہے, جلدی کر لیں آپ لوگ. نہیں نہیں, 4:45 ہو رہے ہیں. یہاں پہ حسان بھائی کی سحری تیار ہے. جلدی کھاؤ بھائی. حسان بھائی سام بھائی ریڈی. تمہارے کیا ہوا, میں کیچپ کھا رہی تھی رات. یہ دیکھو میں وہ کیا نام ہے اس کا, یہاں تک لگی ہوئی ہے, لگی ہوئی پورا ڈیزائن چھپا ہوا ہے. ہاں ارے واہ, سیریس اس کا. پورا اسوا گلاس نہیں نہیں دھو کے. او میمونہ کے بھی مہندی لگ کے دکھا دو. میمونہ مہندی دکھا دو یہاں سے. یہ والی بھی. اور یہ ابھی وہ کیا نام ہے, زنیرہ آپی کے بھی لگے گی, تھوڑی سی لگی, دکھا تو. اب میرے بھی لگ گئی. میرے پاس نہیں ہوگی. اچھا مجھے یہ پکڑے, میں چائے نکالوں. اور ہماری گیس چلی گئی تھی کیونکہ ہم نے الیکٹرک کیٹل پہ چائے بنائی. الحمدللہ ہمارے پاس آلٹرنیٹ چیزیں موجود ہیں. ایسا لگ رہا ہے تم نے ذرا فون پی کے آئی سائڈ سے نکال. ساندا یہ کیا ہے, شہری ہے. نہیں شہری کے اوپر کیا ہے, یہ کیا پہنے ہوئے ہو, سردی لگ رہی ہے تمہیں. شہری اور سردی دونوں ساتھ ہیں. یہ اندر سے چپ کے تو کھا رہے ہو کیا. امی انڈا تل لا دوں, انڈا تل کے لا دوں. ہاں دے دو رہی ہوں, چائے سے ہی کھائیں گی. اچھا ماشاء اللہ یہ دونوں جو ہے بڑے خوبصورت خواتین جو ہے ہمارے گھر میں آئی ہیں. اور پیچھے ایک چھوٹی سی خاتون بیٹھی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہوں, کدھر ہیں وہ, چھوٹی سی نظر آ رہی ہوں گی آپ کو. اوہو جلدی کھاؤ, باتیں نہیں, ٹائم نہیں ہے ٹائم. یہ نانی امی کے ہاتھ سے تو کھاتی ہے, مانو دوست ہے بھائی. بھائی سب بولیں گے کھا لیا. ہاں مسٹر کرن مال ہے. تیار ہو گئی. یہاں پہ سب لوگ تیار ہو رہے ہیں, ہے نا. یہ آدھے بچے تیار ہو چکے ہیں اور حسان بھائی بھی تیار ہونے والے ہیں. اور یہاں پہ کون آیا, ہاں نہیں عمران خان کی پارٹی کے لگے ایک تو پٹھان اوپر سے لال ٹوپی. یہ لو کس کی ٹوپی. یہاں پر بن رہی ہے اب افطاری. یہاں پر ہو رہی ہے افطاری کی تیاری. یہاں پر ہو رہی ہے اب افطاری کی تیاری. حسان رضا گئے ہیں تیار ہو کے نماز پڑھنے کے لیے کیونکہ آج جمعہ بھی ہے. حسان رضا نماز پڑھنے کے لیے گئے ہیں. میں ہمارے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں, روزہ بنا رہی.
रोजा मना रही है, रोजा बना रही है, बना था। تو جناب یہاں پہ روزہ وغیرہ تو کھل چکا ہے احسان رضا کا، اور یہاں پر ہو رہی ہے میمنہ کی روزہ کھشائی، کیونکہ روزہ جو ہے بڑی جلدی میں کھلا تھا، اور کیونکہ مہمانوں کو بٹھاتے بٹھاتے میں تو بزی تھی، میرا موبائل میرے پاس بھی نہیں تھا، بہت مشکل سے میرے پاس میرا موبائل آیا، میں نے سب کو دیا ہوا تھا کہ جو اس کے ہاتھ میں جیسی ویڈیو بنے وہ بنا دے۔ تو یہاں پہ میمنہ کی ہو رہی ہے بسم اللہ، تو وہ آپ لوگوں کے ساتھ تھوڑا سا کلپ میں شیئر کر رہی ہوں۔ آپ لوگ میرے بچوں کو بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا پلیز۔ دینا بھائی، جب بھی پڑھ لینا پھر سب گفٹ دینا، ابھی تو لکھے گی نا مانا ہماری ایک دفعہ، ٹھیک ہے؟ یہ کہانی آپ سیدہ میمونہ عطاریہ، ماشاء اللہ۔ مارچ 223 احسان آپ کا ہو گیا۔ یہاں پر میمنہ کی جو ہے وہ خوشخطی ہو رہی ہے، یعنی کہ بسم اللہ کی خوشخطی کی جا رہی ہے، یعنی میمنہ کا ہاتھ چلایا جا رہا ہے قلم سے۔ اللہ تعالیٰ اس کو بہت ساری خوشیاں دکھائے اور ایسے ہی کامیاب رہے اس کے قدم چومیں، یعنی کہ کامیاب رہے اپنی زندگی میں، تعلیم میں، اور بہت محنتی اور بہت تعلیم یافتہ بنائیں، دین و دنیا دونوں کی تعلیم اس کو حاصل ہو، آمین۔ آپ لوگ بھی دعا میں یاد رکھیے گا۔ تو یہاں پہ میں نے یہ کارڈ بنایا تھا بہت پیارا سا، سب کو بہت پیارا لگا، اور یہ پین بھی میں نے ہی بنایا تھا، سگنیچر پین، اور ماشاءاللہ سب کو بہت پیارا، سب کو بہت پسند آیا۔ آپ لوگ بھی بتائیے لوگ کھانا کھانے رہا اینڈ میں آپ لیٹ ہیں نہیں؟ ہاں، وہاں پہ چادر چھاڑ کے آ جاتی ہوں میں، وہاں پہ لیٹ جاؤں۔ نماز پڑھیں۔ بنایا تھا قورمہ، روٹی اور دودھ دلاری۔ یہ دیکھو، یہ وہی بچی ہے جو گندی رو رہی تھی، ہاں بھی کھولیں گے جناب۔ یہ تھی ہماری چھوٹی سی تقریب جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کری، اور یہاں پہ آؤٹ فٹ کی بات کر لیتے ہیں۔ میمنہ اور حسان کے لیے میں نے میمنہ کا جو بنایا تھا غرارہ اور بیک ٹیل فراک بنائی تھی، میں نے خود ہی اسٹچ کیا تھا، سب کو بہت پسند آیا، اور حسان رضا کا میں نے بنایا تھا امامہ اور کرتا شلوار، ماشاءاللہ بہت اچھا لگا تھا۔ چھوٹی سی ویڈیو آپ لوگوں کو اگر پسند آئی تو لائک شیئر سبسکرائب کریے گا۔